क्या आपको भी किसी एजेंट ने कहा है कि 100% मैं आपको यूरोप का शेंगन का वीज़ा लेके देता हूँ, बगैर किसी डॉक्यूमेंट्स के और सिर्फ़ एक ही डॉक्यूमेंट चाहिए और एक डॉक्यूमेंट लेके आएँ तो गारंटी के साथ 100% गारंटी है कि मैं आपको वीज़ा लेके देता हूँ। अगर आपका जवाब हाँ में है, तो आपके लाखों रुपए डूबने वाले हैं। आज की वीडियो में हम ऑफ़िशियल और लीगल डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे, ताकि आपको पता चल सके कि असली डॉक्यूमेंट्स कौन से होते हैं और असल तरीका क्या है यूरोप शेंगन में जाने का, ताकि आपको एजेंट जो है वो धोखा ना दे सके। अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, एजेंट हज़रात जो हैं वो सबसे पहला झूठ जो है वो आपसे बोलते हैं कि मैंने आपके लिए अपॉइंटमेंट जो है वो बुक करा ली है। समझे आप? वो सबसे पहला झूठ आपसे बोलेंगे, जी मैंने आपकी अपॉइंटमेंट भी बुक करा ली है। कोई एजेंट आपको कहता है जी वीएफएस के थ्रू जो है मैंने आपकी अपॉइंटमेंट बुक कराई है, और कोई आपको कहता है कि जी मैंने एम्बेसी के थ्रू जो है आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक करा दी है, और आपको फेक डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आपके हाथ में पकड़ा देता है और साथ में अपॉइंटमेंट भी जो है वो भी फेक आपको देता है। ऑफिशियल रूल जो हैं वो क्या हैं? ऑफिशियल रूल्स ये हैं कि अपॉइंटमेंट जो है आपको ऑफिशियल रूल्स के तहत ही मिलती है, जिसकी कोई फीस नहीं होती, या फिर उसकी जो फीस होती है स्टैंडर्ड फीस पर आपको अपॉइंटमेंट मिलती है। किसी भी एजेंट के पास वीआईपी कोटा अपॉइंटमेंट का नहीं होता, ना ही वो इस तरीके से अपॉइंटमेंट ले सकता है। पॉइंट नंबर 2, कोई भी शख्स अगर आपको कहता है कि 100% मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको वीज़ा लेके दूँगा, तो सबसे बड़ा झूठ होता है। क्योंकि 100% गारंटी जो है सिर्फ़ वीज़ा ऑफ़िसर आपको दे सकता है। इसके अलावा अगर कोई शख्स भी आपको कहता है कि 100% मैं आपको वीज़ा ग्रांट करा के दूँगा, तो वो झूठ बोलता है, आपसे वो स्कैम कर रहा है, आपका पैसा जो है वो लेके गायब हो जाएगा। उसके बाद आप जो मर्ज़ी करते रहें, वो आपको टालता रहेगा। बहुत सारी वीडियो भी देखते होंगे, बहुत सारी वीडियो के अंदर भी आपको बताया जाता है, एक डॉक्यूमेंट्स लेके आएँ, हम आपको 7 डेज़ के अंदर, 5 डेज़ के अंदर फलाँ कंट्री का जो है वर्क परमिट निकलवा के देते हैं, या ये देखें हमारे पास 5 ऐसे वीज़े हमने अप्रूवल करा लिए हैं, जो कि एक डॉक्यूमेंट्स के ऊपर कराए गए हैं और हमने करवाए हैं ये वीज़े प्रूव। ये सब भरा फ्रॉड होता है, ये सब धोखा होता है। आप लोग उनकी वीडियो भी देखते हैं और मुकम्मल उनकी वीडियो देखते हैं, क्योंकि वो क्लिक बेट जो है वो एक थंबनेल लगाते हैं और साथ में टाइटल भी ऐसा लगाते हैं और साथ में बातें भी वीडियो के अंदर यही करते हैं। उन लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ़ आपसे या तो व्यूज़ लेने होते हैं, या आप उनको मैसेज करें, उनको कॉल करें और वो आपसे पैसों की डिमांड करते हैं और कहते हैं, "हाँ जी, बिल्कुल, हम आपको ये देखें ना, मैंने वीडियो बनाई है, 5 लोगों का मैंने अप्रूवल कराया है वीज़ा।" लेकिन उसका कोई सबूत नहीं होता। हालाँकि वो बज़ाते खुद, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि वो बज़ाते खुद कभी भी डिपॉर्चर में नहीं गए होंगे। उन्होंने कभी बाय एयर जो है वो किसी कंट्री का ट्रैवल नहीं किया होगा, जो गाँव के अंदर एक ऑफ़िस बना के बैठे होते हैं और उसकी वीडियो बना के आपको कहते हैं कि जी आइए हम आपको अमेरिका भेजते हैं, यूके भेजते हैं, शेंगन की किसी कंट्री का आप नाम लें, कोई मसला ही नहीं है, हम आपको भेजते हैं। तो भाई खुदा के लिए अपना मेहनत का पैसा इनको मत दें। ये वीडियो की हद तक वीडियो आपको अच्छी लगती है और आप वीडियो को देखते हैं। ये सिर्फ़ वीडियो की हद तक है, ठीक है, इनको व्यूज़ दें, आप देखें, अपना दिल खुश करें, क्योंकि पैसा तो देना नहीं है, अगर तो पैसा देना है आपने तो वो आपका पैसा ज़ाया होगा। ऑफ़िशियल ओरिजिनल तरीका यही होता है कि उसके ऊपर मेहनत आपको करनी पड़ती है, और कोई शख्स जो है वो मेहनत करके राज़ी नहीं। या तो उनको अप्लाई खुद नहीं करना आता, जो इन लोगों का सहारा लेते हैं, या तो फिर इनकी वीडियो देखकर ही खुश हो जाते हैं। ठीक है जी, हम बात करेंगे, इस शख्स से बात करेंगे, और आप उनको मैसेज के ऊपर मैसेज करते हैं कि भाई मैं भी ज़रूरतमंद हूँ, मैं जाना चाहता हूँ। तो आपको तो वो ढूँढ रहे होते हैं कि आप उनको मैसेज करें और ताकि आप उनके जाल में आएँ। बहरहाल मेरा काम है बताना, और आपका आगे काम है अपना पैसा बचाना, इन धोखों से बचना। जब भी आप काम करें, ऑफ़िशियल तरीके से आप काम करें, ऑफ़िशियल वेबसाइट से आप वीज़ा अप्लाई करें, और बिल्कुल वीज़े मिलते हैं। अगर आप सही जगह पे, सही वेबसाइट्स पे आप अप्लाई करते हैं, तो ये नहीं है कि जो उन्होंने आपको वेबसाइट दे दी है, तो उसी के ऊपर आपने अप्लाई करना है। वो उन्होंने खुद भी, आजकल तो इतना बड़े-बड़े स्कैम चल रहे हैं कि आप परेशान हो जाएँगे। आपको जो जॉब ऑफ़र देंगे, उसके ऊपर भी क्यू कोड जो है वो लगा होता है। जैसे ही आप उसको स्कैन करेंगे, तो सारी फेक चीज़ें उसके अंदर उन्होंने खुद ही डाल दी हुई हैं। तो आप तो ऑटोमेटिक स्कैम में आएँगे। तो खुदारा जो भी आपने काम करना है, यूरोप का करना है, किसी कंट्री का भी करना है, तो ऑफ़िशियल तरीके से जो है
آپ اپنا کام کریں، بذات خود کریں، اگر نہیں آتا تو کسی پڑھے لکھے آدمی کو ساتھ میں بٹھائیں اور اس کو کہیں یہاں پہ بھائی اپلائی کر دو۔ بہت سارے ایجنٹ ایسے ہیں کہ آپ کو فیک جاب لیٹر دے دیتے ہیں، جاب آفر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ آپ کا جاب آفر آیا ہوا ہے، آپ جلدی سے آ جائیں۔ فرض کریں کہ آپ سعودی عربیہ میں ہیں یا آپ کہیں اور کسی بھی کنٹری میں ہیں، تو آپ نے ان کو پیسہ دیا ہوا ہے، ایڈوانس دیا ہوا ہے، تو جب آپ ان کو پش کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی آپ کا ورک پرمٹ آ چکا ہے، آپ پاکستان آ جائیں، میں نے آپ کی اپوائنٹمنٹ بھی لے لی ہوئی ہے۔ اس قسم کا بھی آپ کا نقصان ہوتا ہے، آپ وہاں سے اپنا جاب چھوڑ کے، نوکری چھوڑ کے، بے شک آپ ملیشیا کے اندر ہیں، بہت سارے یہ اسکیم ہو چکے ہیں، ملیشیا سے بھی ہو چکے ہیں اور مڈل ایسٹ گلف سے بھی ہو چکے ہیں، اور جب آپ اپنی نوکری وہاں سے چھوڑ کے آ جاتے ہیں اپنی ہوم کنٹری میں، تو نہ ہی آپ کو اپوائنٹمنٹ ملتی ہے اور نہ ہی وہ آپ کا جو ہے لیٹر جو ہوتا ہے وہ اوریجنل ہوتا ہے۔ تو ان چیزوں کو آپ سوچا کریں کہ بھائی پہلے کنفرم کیا کریں کہ جی کیا واقعی یہ جو جاب لیٹر ہے میرے پاس یا اس نے مجھے دیا ہے اس کو کنفرم کروائیں۔ اگر تھوڑے سے پیسے بھی کہیں سے لگتے ہیں کنفرم کروانے کے تو اس کو آپ کروائیں، بجائے اس کے کہ آپ لاکھوں کا نقصان کریں اپنا۔ اور صحیح طریقہ کیا ہے؟ اگر آپ کو ڈاکومنٹس کا بھی نہیں پتہ کہ آپ کو کون-کون سے ڈاکومنٹس چاہیے، تو یا تو کسی اتھینٹک انسان سے پوچھیں، وہ آپ کو چیک لسٹ اگر دے تو۔ اگر وہ اتھینٹک آدمی ہوگا، وہ صحیح آدمی ہوگا تو آپ کو چیک لسٹ جو ہے وہ دے گا۔ اگر آپ کو کہیں سے بھی نہیں ملتی تو ویری سمپل، ویری ایزی ہے۔ آپ نے جس کنٹری میں بھی جانا ہے، اس کنٹری کی ویب سائٹس پہ چلے جائیں بھائی، وہاں سے آپ صرف ایک دفعہ ان کو لکھ دیں کہ مجھے چیک لسٹ چاہیے ورک پرمٹ کی، تو وہ آپ کو اے ٹو زی جو ہے وہ آپ کو چیک لسٹ جو ہے وہ دے دیں گے۔ اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس سے آپ ایجنٹ سے بھی بچیں گے۔ جب آپ کو ایجنٹ کہتا ہے کہ جی آپ کا کوئی ڈاکومنٹس نہیں چاہیے، اونلی آپ کے پاسپورٹ کی کاپی چاہیے، تو آپ کے پاس وہ ایک ثبوت ہوتا ہے۔ اگر آپ نے بذات خود کسی شخص سے وہ چیک لسٹ لی ہوتی ہے یا آپ بذات خود جو ہے امبیسی کی ویب سائٹ سے جا کے وہ چیک لسٹ لیتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کو کون-کون سے ڈاکومنٹس چاہیے۔ تو جب وہ آپ کو کہتا ہے کہ صرف آپ ایک پیپر دے دیں مجھے، میں آپ کا ویزا لگوا دیتا ہوں، تو آپ وہیں پہ سمجھ سکتے ہیں۔ آپ اپنی سیفٹی کر سکتے ہیں۔ بہتر طریقہ تو یہی ہوتا ہے کہ جب آپ چیک لسٹ لیتے ہیں کسی ایمبیسی سے، تو اسی کے مطابق، اسی قانون کے مطابق جو آپ کو وہ قانون دیا جاتا ہے، جو چیک لسٹ دی جاتی ہے، وہ ایک قانون کے اندر رہ کے آپ کے لیے وہ چیک لسٹ جو ہے ایمبیسی آپ کو ایشو کرتی ہے، تو اسی طریقے سے وہی ڈاکومنٹ جو ہے آپ اپنے ریڈی کریں اور اپنا ویزا آپ اپلائی کریں، تاکہ آپ بچ سکیں ان اسکیموں سے۔ باقی آگے آپ کی مرضی ہے، کیونکہ ماشاءاللہ سے آپ بڑے سمجھدار ہیں۔ دیکھیں جب تک آپ محنت نہیں کریں گے بذات خود، اس وقت تک جو ہے آپ اسی طرح جو اسکیم ہوتے ہیں اس کا شکار جو ہیں وہ ہوتے رہیں گے۔ ان فیک لوگوں کو چھوڑ دیں، خود آپ اپلائی کریں۔ جو آپ کو کہتے ہیں جی 5 میں نے ویزے جو ہیں ابھی اپروول کرائے ہیں اور یہ آپ کو دور سے ڈاکومنٹس، ایسے کوئی بھی کاغذ پکڑ کے، یہ ٹیبل کے اوپر میرے پاس ہزاروں ڈاکومنٹس پڑے ہوئے ہیں، میں کوئی بھی آپ کو دکھا دوں گا، تو آپ کو کیا پتہ یہ کیا چیز ہے اور کیا چیز نہیں ہے۔ اصل مقصد تو ہوتا ہے جو آپ کو جاب آفر دیا جاتا ہے وہی فیک ہوتا ہے، اور وہی ایک ان کا مین پوائنٹ ہوتا ہے، یہ دیکھیں جی آپ کا آ گیا، اور مجھے بے شمار لوگوں نے اپنے جو ہیں اسی قسم کے جاب آفر جو ہیں وہ سینڈ کیے ہیں، اور جب پتہ کرایا، اس کی انکوائری کی گئی تو پتہ چلا یہ تو بھائی کچھ بھی نہیں ہے۔ اور بعض ایسے ماشاءاللہ سے جو ایجنٹ ہیں، وہ ایسے ایجنٹ ہیں کہ انہوں نے کیو آر کوڈ جو ہیں وہ بھی 2 نمبر بنائے ہوئے ہیں، وہ اسکین بھی ہوتے ہیں اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں، کمپنیوں کے نام بھی ہوں گے، سیلری بھی ہوگی، ہر چیز ہوگی اس کے اندر، تو لیکن وہ کیا ہے کہ وہ خود بنائے ہوئے ہیں۔ تو اب وہ ٹائم نہیں رہا کہ آپ ان لوگوں کے اوپر بھروسہ کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، نئے آنے والے اس چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ کو اتھینٹک انفارمیشن چاہیے تو، اگر نہیں چاہیے تو پھر آپ دیکھتے رہیں، جو مرضی ویڈیو دیکھیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اپنا پیسہ جو ہے اس کو آپ دیتے رہیں لوگوں کو، کیونکہ وہ آپ کا پیسہ ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔